मस्त मॉर्निंग जी, वेलकम बैक। यहाँ पे मैं आपको बताती चलूँ कि अभी मैंने आपको इंट्रोडक्शन में बताया था कि आज वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे है। और वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे क्या होता है? जाहिर सी बात है वो होता है जहाँ पे आप अवेयरनेस फैलाते हैं, आप बताते हैं कि आपको जो है रेगुलरली आपका चेकअप भी कराना चाहिए और ये बहुत मुज़र बीमारी है, इससे किस तरह बचा जाए। हमारे पास एक पैकेज है जो हम आपको दिखाएंगे, लेकिन इससे पहले मैं आपको बताऊं कि आज हमारे स्टूडियो में यहाँ पे हमारे साथ दो डॉक्टर्स भी मौजूद हैं। मैं इनका इंट्रोडक्शन कराना चाहती हूँ। हमारे पास डॉक्टर जैगम अब्बास साहब यहाँ पे मौजूद हैं जो कि सिंध इंस्टीट्यूट ऑफ यूरोलॉजी एंड ट्रांसप्लांटेशन से हैं, और हमारे पास डॉक्टर SM वसीम जाफरी साहब भी यहाँ पे मौजूद हैं जो कि प्रोफेसर ऑफ मेडिसिन भी हैं और एसोसिएट डीन भी है, और बहुत कुछ यहाँ पे है। मैं डॉक्टर साहब से पूछूंगी। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर जैगम कैसे हैं आप? सबसे पहले कि यहाँ पे मैं डॉक्टर जो हमारे यहाँ मेहमान हैं इनसे बातचीत शुरू करूँ। हम चाहते हैं कि चल के पैकेज देखें और उसके बाद हम अपनी गुफ्तगू जारी रखें। चल के देखते हैं। वजारत सेहत के आदाद शुमार के मुताबिक मुल्क में इस वक्त हेपेटाइटिस सी के 88 लाख जबकि हेपेटाइटिस बी के 56 लाख मरीज मौजूद हैं। आज हेपेटाइटिस के आलमी दिन के मौके पर आलमी इदारा सेहत की जानिब से मुआयना करवाओ और इलाज करवाओ का अनवान दिया गया है। पाकिस्तान में भी हेपेटाइटिस के बारे में आगाही देने के लिए इदारा अहम किरदार अदा कर रहा है। This is hepatitis. इसके अलावा बच्चों में बीमारी के बारे में शऊर उजागर करने के लिए स्कूलों में भी तरबियती प्रोग्राम शुरू किए गए हैं। आज हेपेटाइटिस के बारे में सीखा है कि हेपेटाइटिस बी और सी बहुत डेंजरस बीमारी होती हैं और इनसे हमें बिल्कुल बचना चाहिए। हेपेटाइटिस बड़ी बुरी चीज़ है, उससे लीवर खराब हो जाता है और लीवर वो चीज़ है जो खून साफ करती है। स्कूलों में इन तरबियती प्रोग्रामों का मकसद बच्चों को बीमारी और इसके असबाब के अलावा इनसे बचने के तरीकों की आगाही देना भी है, और आम लोगों में आगाही फैलाने के लिए अहम शहरों में बिल बोर्ड लगाने के अलावा अखबारों में इश्तहार देने के साथ साथ पेट्रोल पंपों पर भी मालूमाती मवाद तकसीम किया जाएगा। जी, ये आपने देखा, हमने आपको पैकेज दिखाया। बात एक होती है कि लोग कहते हैं कि जी अवेयरनेस जो है वो नहीं है या इस तरह कुछ नहीं है, लेकिन जब से मैंने मस्त मॉर्निंग का शो करना शुरू किया तो मुझे पता है कि चाहे वो गवर्नमेंट लेवल पे बात हो रही हो या किसी बीमारी की बात हो रही हो, अगर पूरी दुनिया में किसी बीमारी के बारे में अवेयरनेस फैलाई जाती है, इस तरह का कोई दिन सेलिब्रेट किया जाता है, तो हमारे मुल्क में भी बिल्कुल उसी सतह पर जो है ये सारे काम हो रहे होते हैं। अगर ज़रूरी है तो हम सबको अपनी आंखें खुली रख के इधर उधर देखने की अगर ज़रूरत है तो हमें अपनी सेहत का ख्याल रखने की। यहाँ पे हेपेटाइटिस की बात हो रही है। मैं आपको बताती चलूँ कि हर साल 1 मिलियन से ज़्यादा लोग जो हैं इस मज़हब बीमारी का शिकार होके अल्लाह ताला के पास चले जाते हैं। ऐसा क्यों होता है? मैं यहाँ पे पूछती हूँ जी। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर जैगम। आप पैकेज तो हमने देख लिया। आज जो है वो हेपेटाइटिस वर्ल्ड पूरे ऑल ओवर द वर्ल्ड मनाया जा रहा है। हमने ये भी देखा कि यहाँ बिलबोर्ड वगैरह लगे हुए हैं, तो और किस तरह आप जो है अवेयरनेस फैला सकते हैं और कितने साल से हो रहा है कि हमारे मुल्क में जो है ये दिन सेलिब्रेट किया जा रहा है? देखिए, ये वर्ल्ड वाइड जो है पिछले कुछ सालों से ये सिलसिला शुरू हुआ है। पहले भी वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे मनाया जाता था, ऑब्जर्व किया जाता था, लेकिन ये मुख्तलिफ डेट्स में ऑब्जर्व किया जाता था। फिर विद टाइम जो है एक अलायंस डेवलप हुआ ऑल ओवर द वर्ल्ड हेपेटाइटिस अलायंस के नाम से, तो उससे फिर वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे ऑब्जर्व करना शुरू किया गया। तो इनिशियली इट वाज 19th ऑफ मई, लेकिन इस साल से ये 28 ऑफ जुलाई हो गए। तो अब उसकी डेट इन्होंने इस वजह चेंज की कि अब इसकी जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है उसने भी इसको एंडोर्स कर दिया है, रिकॉग्नाइज किया कि ऑल ओवर द वर्ल्ड एक प्रॉब्लम है हेपेटाइटिस। तो WHO एंडोर्समेंट के साथ इसकी डेट भी उन्होंने चेंज करके 28 ऑफ जुलाई ऑल ओवर द वर्ल्ड कर दी है। उसकी एक रीज़न ये है कि हेपेटाइटिस बी जिस बंदे ने दरियाफ्त किया था, जो साइंटिस्ट थे प्रोफेसर ब्लूमबर्ग, उनकी डेट ऑफ बर्थ जो है वो 20 हाँ, तो उसको ज़्यादा नोबेल लॉरेट थे वो, तो उनकी डेट ऑफ बर्थ के लिहाज से जो है वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे को 28 ऑफ जुलाई अब ऑब्जर्व किया जाता है। अच्छा जी, उनकी सालगिरह पे तो है जो ये वर्ल्ड जो है हेपेटाइटिस डे मनाया जाता है। मेरी सालगिरह कल थी तो मैं सोची थी कि मैं इतनी बीमार पड़ी वो सालगिरह ही नहीं सेलिब्रेट कर सकी। और वैसे भी कहते हैं जी लियोज जो होते हैं बड़े जीनियस होते हैं। डॉक्टर वसीम साहब, मैं आपसे ये बात पूछना चाहती हूँ कि हेपेटाइटिस जो है इतनी डेंजरस बीमारी है और हमारे मुल्क में इस पर रोकथाम हो रही है या ये बीमारी बढ़ती जा रही है डे बाय डे? लोगों को अवेयरनेस आ गई इस चीज़ की? देखिए, हेपेटाइटिस फर्स्ट ऑफ ऑल इतनी डेंजरस बीमारी नहीं है। जी, लेट्स पुट द फिगर्स राइट कि अगर
بہت سارے لوگوں کو 100 لوگوں کو ہیپیٹائٹس کا مرض ہو جائے تو اکثر بالکل ٹھیک ہو جاتے ہیں وداؤٹ ایون کلینکلی نوٹسنگ اٹ کہ ان کو ہیپیٹائٹس ہوا تھا. تو دیٹ از دا ریئل اسٹوری. لیکن جو لوگ ٹھیک نہیں ہوتے ہیں فار دیٹ میٹر اس میں اعداد و شمار مختلف ہیں. ہیپیٹائٹس بی کے لیے فار انسٹنس اگر آپ ود ان دا فرسٹ ایئر آف یور لائف آج آپ پیدا ہوتے ہیں اور 1 سال کے اندر اگر آپ کو ہیپیٹائٹس بی ہو جاتا ہے تو چانسز اس بات کے ہیں کہ آپ زندگی بھر ہیپیٹائٹس بی میں مبتلا رہیں گے. نو میٹر کچھ بھی ہو جائے آپ ٹھیک نہیں ہو سکتے ہیں. جو دوائیاں بھی موجود ہیں وہ بھی پھر کارآمد نہیں ہوتی. تو ڈاکٹر صاحب وجہ کیا ہوتی ہے؟ میں بتا دس از دا فرسٹ سورٹ آف ود ان دا فرسٹ ایئر آف لائف. اسی طرح سے جیسے عمر گزرتی ہے لیٹس سے کہ اگر خدا نخواستہ آپ کو ہیپیٹائٹس ہوتا ہے آفٹر 15 ایئرس بی ہیپیٹائٹس بی کی بات ہو رہی ہے. 15 ایئرس کے بعد ہوتا یہ ہے کہ 85 to 95% لوگ خود بخود کلینکلی ٹھیک ہو جاتے ہیں وداؤٹ مچ آف اے پرابلم. دوائیوں کی بھی ضرورت نہیں ہوتی. سو یہ کرٹیکل پیریڈ ہے بٹوین برتھ اینڈ فرسٹ ایئر آف لائف یا فرسٹ فیو ایئرز آف لائف. جب کہ ہیپیٹائٹس ہو جائے خدا نخواستہ ایک بچے کو ود ان فیو ڈیز آف برتھ اور ود ان اے منتھ آف برتھ اور ود ان اے ایئر آف برتھ تو پھر وہ نہیں ٹھیک ہو سکتا نو میٹر کچھ بھی کر لیں. سو دیٹ مینس کہ ہمیں جو بھی پروٹیکٹیو میجرز لینے ہیں وہ سون آفٹر برتھ لینے ہیں. کیونکہ اگر ایڈلٹس میں آپ کی ایج میں اور جو لوگ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں اگر خدا نخواستہ ان کو ہیپیٹائٹس ہو جاتا ہے فار واٹ ایور ریزنس تو چانسز آر کہ سیلف کیور 80 to 95% یہ ہے کہ آپ لوگ خود بخود ٹھیک ہو جائیں گے اینڈ ود نو میجر پرابلمس واٹس ایور. اس میں کچھ احتیاط ہے. فار انسٹنس یور نیوٹریشنل نیڈس آپ کی اچھی طرح سے ہونی چاہیے. آپ کو فضول قسم کی دوائی نہیں لینی چاہیے خاص طور پہ پین کلرز. جب آپ کو کسی وجہ سے ہیپیٹائٹس ہو جائے کسی بھی وجہ سے تو جو پین کلرز ہیں یہ جو فیور ریڈیوسنگ میڈیسنس ہیں ان کو اوائڈ کرنا چاہیے کیونکہ نہیں لینی چاہیے کیونکہ وہ جگر پہ ان کا برا اثر ہوتا ہے. یہ ہو گیا ہیپیٹائٹس بی کا. سو آپ کیا کریں گے ود ان دا فرسٹ ایئر آف لائف دا موسٹ افیکٹو تھنگ کہ ویکسین ہے اور بہت ہی افیکٹو ویکسین ہے ود آلموسٹ نو سائڈ افیکٹس منیمل سائڈ افیکٹس. وہ اگر لگ جائے بچے کو پیدائش کے فوراً بعد تو پروٹیکشن ہو جاتی ہے. لیکن ہیپیٹائٹس سی جو کہ پاکستان میں بی سے بھی زیادہ کامن ہے وین اٹ کمز ٹو کرونیسٹی کہتے ہیں کہ اگر ایک ہیپیٹائٹس ہو جائے اور 6 مہینے میں ٹھیک نہ ہو تو آفٹر 6 months اٹ بیکمز کرونک ہیپیٹائٹس. تو ہیپیٹائٹس سی جو ہے وہ زیادہ کرونک ہیپیٹائٹس بناتا ہے کیونکہ وہ ٹھیک نہیں ہوتا چاہے وہ بچے کو ہو یا بڑے کو ہو. وہ 80% لوگوں کو اگر ہو جاتا ہے تو پھر کرونیسٹی میں چلا جاتا ہے. آپ سے میرا ایک سوال ہے کالر لے لیتی ہوں میں بہت دیر سے انتظار کر رہی ہیں. جی السلام علیکم روبینہ. ہیلو السلام علیکم. کیسی ہیں؟ میں بالکل ٹھیک ہوں. آپ کیسی ہیں مائرہ؟ 2 دن نہیں آئی بہت مس کیا آپ کو. جی آپ سوال کرنا چاہیں گی ہمارے ڈاکٹر یہاں پہ بیٹھے ہیں ہیپیٹائٹس کے بارے میں؟ ہاں مجھے یہ سوال کرنا تھا کہ لوگوں میں اویئرنیس نہیں ہے تو لوگ ایسے لوگوں سے اپنے ہاتھ ملاتے ہوئے یا ان کے پاس جاتے ہوئے گھبراتے ہیں کہ یہ ہمیں لگ نہ جائے. جی تو اس کے بارے میں مجھے بتائیں. حالانکہ یہ لگنے والی بیماری نہیں ہے میرے خیال سے. جی بالکل. مگر جن لوگوں کا اویئرنیس نہیں ہے ان کو میں چاہ رہی ہوں کہ یہ بتائیں تو اویئرنیس آئے ان کو. ٹھیک ہے روبینہ بہت اچھا سوال تھا آپ کا. بہت بہت شکریہ کال کرنے کا. یہاں پہ میں ایک بریک لینا چاہتی ہوں اور بریک کے بعد ہم ہیپیٹائٹس سی کے بارے میں بھی جانیں گے اور جو ہماری کالر نے سوال کیا ڈاکٹر صاحب سے وہ بھی جانیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. خوش آمدید. بریک پہ جانے سے پہلے ہمارے پاس یہاں پہ ڈاکٹر وسیم ڈاکٹر زیغم موجود ہیں اور ہماری کالر نے جو ہے وہ سوال کیا تھا. میں چاہتی ہوں کہ ڈاکٹر وسیم سے میں ان کا جواب لے لوں. جی ڈاکٹر صاحب. فرسٹ آف آل یہ ٹرانسمیسیبل ڈیزیز ہے. ایک سے دوسرے کو لگ سکتی ہے لیکن اس طرح سے نہیں لگتی جیسے انہوں نے پوچھا ہے. نہ ہاتھ ملانے سے نہ آپ اگر کسی کی شرٹ پہن لیں یا شیئرنگ آف کلوتھ وغیرہ سے. اٹ از تھرو بلڈ اینڈ بلڈ پروڈکٹس اینڈ تھرو سیکچوئل ٹرانسمیشن بوتھ ہیپیٹائٹس بی اینڈ سی. اور جو دوسرے ہیپیٹائٹس ہیں جس میں اے اور ای شامل ہیں وہ جو ہوتے ہیں وہ گندی خوراک سے اور گندے پانی سے ہوتے ہیں. سو دیر آر ڈفرنٹ وائرسز.
اور ان کی موڈ آف ٹرانسمیشن بھی ڈفرینٹ ہے. سو دیٹ مینس کہ اگر آپ کو خدا نخواستہ کسی وجہ سے بھی ہیپیٹائٹس ہو جائے تو ہاتھ ملانے سے، بچوں کو گود میں اٹھانے سے، برتن شیئر کرنے سے، ان چیزوں سے نہیں ہوتا. سو دس از ٹو بی، جیسے بہت سارے متس موجود ہیں، لوگ ایک دوسرے کو سیپریٹ کر دیتے ہیں، کمرے الگ کر دیتے ہیں، برتن الگ کر دیتے ہیں، یہ سب چیزیں متس میں آتی ہیں، اس کا کوئی ریالٹی سے تعلق نہیں. ڈاکٹر صاحب یہاں پہ میں ایک سوال کرنا چاہوں گی. ایک تو آپ کہہ رہے ہیں ہیپیٹائٹس سی کا جو کہ بلڈ کے ذریعے ہوتا ہے، ایک آپ کہہ رہے ہیں کہ گندا کھانا کھانے سے برتن، تو کیا دونوں وائرسز جو ہیں ایکولی ڈینجرس ہیں؟ ڈینجرس تو سب ہیں. یہ بیسکلی فرام دا پوائنٹ آف ویو کہ ان کی جو بعض مریضوں میں تو اموات واقع ہو جاتی ہیں، سو دیٹ مینس ڈینجرس تو ہیں، لیکن اوور ویلمنگلی لوگ خود بخود ٹھیک ہو جاتے ہیں سب وائرسز کی وجہ سے، پرووائڈیڈ کہ ان کو پراپر کیئر مل جائے. سو ڈینجرس کا لفظ مناسب نہیں ہے. ڈینجرس تو میرا خیال ہے سب سے زیادہ آج کل گاڑی میں بیٹھ کے اور کراچی کی سڑک پہ چلنا ہے، بیکاز ایوری بڈی سیمس ٹو بی آفٹر یو اینڈ سارٹ آف آفٹر یور لائف. بالکل خطرہ تو وہاں پہ آتا ہے. اور کیا، تو وائرس تو آپ کو امیڈیٹلی نہیں مارتا، بٹ یہ سب چیزیں مار دیتی ہیں. اور وائرس کا اگر آپ صحیح سے علاج کرتے ہیں تو آپ ایک لمبی اور اچھی زندگی بھی جی سکتے ہیں. بات صرف یہ ہے کہ آپ کو اویئرنیس ہونی چاہیے. جی میں کال لے لیتی ہوں مسز فاروق کی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مست مارننگ مائرہ، کیسی ہیں آپ؟ مست مارننگ، میں بالکل ٹھیک. آپ تھوڑا سا آپ سلو سی لگ رہی ہیں، اللہ کرے آپ بہت جلدی ریکور کر دیں. بہت بہت شکریہ. ہم 2 دن آپ کو بہت ہم نے مس کیا، اور میں آپ کے ڈاکٹر سے بھی سوال کرنا چاہوں گی، اور دوسرا میں مست سوال کا جواب بھی دینا چاہوں گی. جی سوال کیجیے. جی مست سوال کا جواب یہ ہے کہ سب سے پہلے ایگ آیا تھا، ایگ سے ہی جو ہے وہ آگے پھر مرغی بھی دنیا میں آئی تھی، کیونکہ اس دور میں اگر مرغی نہیں تھی تو، لیکن جو یہ ڈائناسورس تھے ان کے اوپر کوئی تجربات کیے گئے تھے، اسے جو کوئی مسز فاروق کو تو ساری ہسٹری پتہ ہے. ٹھیک ہے مسز فاروق، آپ نے کہا کہ پہلے انڈا آیا تھا، ٹھیک ہے، ہم نے یہ نوٹ کر لیا ہے. 2 گھنٹے بعد ہم بتائیں گے کہ ونر کون ہے. ڈاکٹر صاحب سے کیا سوال کرنا چاہتے ہیں؟ جی ڈاکٹر صاحب سے میں یہ پوچھنا چاہوں گی. ہیلو السلام علیکم. جی میں یہ کہنا چاہوں گی کہ یہ جو آپ ہیپیٹائٹس کا کہہ رہے ہیں، تو اس کی بیسک جو سمٹمز ہیں وہ اگر لوگوں کو اس کی اویئرنیس آپ بتا دیں کہ اس کا سٹارٹ کیسے ہوتا ہے، یا اس کی بیسک جو وہ وجوہات ہیں وہ کیا ہیں؟ اچھا بیسک سمٹمز آپ معلوم کرنا چاہتے ہیں. بہت اچھا سوال ہے، ابھی ہم آپ کو پوچھ کے بتاتے ہیں. بہت شکریہ کال کرنے کا. جی ڈاکٹر صاحب. جی اس کی 2 چیزیں ایکچولی انہوں نے پوچھی. ایک تو وجوہات پوچھی ہیں، اور ایک انہوں نے علامات پوچھی ہیں، سمٹمز پوچھے ہیں. تو وجوہات جیسے ڈاکٹر جعفری نے بھی بتایا کہ ہیپیٹائٹس بی اور سی ایسے وائرسز ہیں جو کہ بلڈ بورن ڈیزیزز ہوتی ہیں. تو خون میں یہ وائرسز موجود ہوتے ہیں اور خون کے ذریعے پھیلتے ہیں. تو خون ایک تو بلڈ ٹرانسفیوژن ہے کہ بلڈ اگر صحیح طریقے سے اسکرین نہیں کیا گیا، لیکن کوئی بھی چیز جس کے اوپر بلڈ لگ سکتا ہے یا باڈی سیکریشن دوسری لگ سکتی ہیں، تو اس سے یہ وائرسز ٹرانسمٹ ہو سکتے ہیں، خاص طور پہ ہیپیٹائٹس بی اور سی بی خاص طور پہ. تو اگر آپ اسٹرلائزیشن اکوپمنٹ کی صحیح نہیں ہے تو یہ چیزیں ڈینٹل اگر آپ نے کام کرایا اور ڈینٹسٹ نے صحیح طریقے سے اسٹرلائزیشن نہیں کی، کویکری ہمارے یہاں بہت زیادہ ہے. سرنجز کا استعمال بار بار کرنا یا نیڈلز کا استعمال بار بار کرنا، چاہے وہ سرنج کی نیڈل ہو یا اکوپنکچر کی نیڈل ہو یا کان ناک چھتوانے کی نیڈل ہو، یا کسی بھی چیز سے ایک وجہ سے نہیں ہو. ریزر کا استعمال جو ہے ہمارے یہاں بابس کرتے ہیں، اور اس طرح میں وہ جی بالکل، کیونکہ بلڈ بورن ڈیزیز ہے نا، ایڈس بھی ایک بلڈ بورن ڈیزیز ہے. تو یہ بھی ہیپیٹائٹس بی اور سی کا موڈ آف ٹرانسمیشن ویری سملر ٹو ایڈس. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں اسی طریقے سے. یہ ایک سوال تھا وہ یہ کہ کہتے ہیں، مجھے ایسا لگتا تھا بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہیپیٹائٹس سی کے بعد جو ہے وہ HIV یا ایڈز ہو جاتا ہے، تو یہ نہیں ایسا نہیں ہے. یہ ایک سیپریٹ مرض ہے. ایڈس ہیپیٹائٹس سی ایک سیپریٹ مرض ہے، ہیپیٹائٹس بی ایک سیپریٹ مرض ہے، ایک سیپریٹ وائرس سے ہوتا ہے. تو ان کے جو ایٹیولوجیکل ایجنٹس ہیں ڈیفرنٹ ہیں، لیکن یہ ایک بات ہے کہ یہ ٹرانسمٹ ہوتے ہیں، جو سے موڈ آف ٹرانسمیشن ویری سملر اور شیئر ہوتا ہے ان سے کہ بلڈ بورن ڈیزیز ہیں، بلڈ کے اندر یہ وائرسز موجود ہوتے ہیں. اور ارلی سمپٹمز کیا ہوں گے ڈاکٹر صاحب؟ اچھا اب یہ جب وائرس لگتے ہیں تو شروع میں تو کوئی علامات ہیپیٹائٹس بی اور سی، کچھ لوگوں میں ایکیوٹ ہیپیٹائٹس فوری طور پہ جو اثرات ہوتے ہیں وہ نمودار ہونے شروع ہوتے ہیں. مثلا اس میں بھوک کا نہ رکھنا، الٹیاں آنا، پیٹ میں درد ہونا، جسم میں درد ہونا، جوڑوں میں درد ہونا، فلو جیسی علامات وغیرہ ہو سکتی ہیں. کچھ لوگوں کی آنکھیں بھی پیلی ہو جاتی ہیں، لیکن یہ علامات ہر ایک کو نہیں ہوتی. کچھ لوگوں میں کچھ بھی نہیں ہوتا، اور کچھ باڈی ایکس وغیرہ ہوتے ہیں تو ہم ایسے ہی اگنور کر دیتے ہیں اور پین کر. لیکن وائرس جو ہے اگر تو باڈی میں امیونٹی اچھی ہے اور وائرس کے اوپر
ओवरकम कर देती है तो हम क्योर भी हो जाते हैं। खासतौर पर हेपेटाइटिस बी में अगर एडल्ट्स को हो तो एडल्ट्स की हेपेटाइटिस बी के अगेंस्ट अच्छी इम्यूनिटी डेवलप हो जाती है और वो उससे 90% एडल्ट्स में, जाफी साहब ने बताया कि बच्चों में हेपेटाइटिस बी लग जाए तो वो क्रोनिसिटी की तरफ ज्यादा चला जाता है। तो बच्चों में हेपेटाइटिस बी का खतरा बहुत ज्यादा है कि अगर किसी को हो जाए तो वो उससे वायरस से निजात नहीं पाएगा। लेकिन बड़ों में अगर हेपेटाइटिस बी किसी को अगर होता है तो 90% चांस यही है कि वो उससे खुद ब खुद ही क्योर हो जाएगा, लेकिन 10% में वो वायरस रह जाता है। लेकिन हेपेटाइटिस सी किसी को अगर लग जाता है तो उसका स्पॉन्टेनियसली उससे रिकवरी मुश्किल हो जाती है। तो सी के अगेंस्ट इम्यूनिटी हम डेवलप नहीं कर पाते। तो 80-85% चांस है कि सी जब किसी को लगेगा तो अगर उसका इलाज नहीं किया जाएगा तो बॉडी के अंदर रह जाएगा। और सी में आंखें भी पीली नहीं होती, वही जिस्म में दर्द और जोड़ों में दर्द ये नहीं होता। नहीं, ये तो शुरू में होता है, लेकिन बाद में तो ये चीजें भी महसूस नहीं होती। वायरस साल जिस्म में पड़ा रहता है तो आपने किसी वजह से ब्लड टेस्ट कराया जॉब के लिए, जॉब रिक्वायरमेंट्स के लिए या बाहर इमिग्रेशन के लिए या मेडिकल चेकअप एनुअल में, तो उसमें पिकअप ये चीजें हो जाती हैं। तो बगैर इलामात के भी ये वायरस जिसमें, इसी वजह से वो साइलेंट किलर का वर्ड जो इस्तेमाल होता है। बिल्कुल ठीक है जी। यहाँ पे मैं चाहूंगी कि मैं डॉक्टर साहब से ये पूछूं कि लोगों को आप क्या मैसेज देना चाहेंगे आज के दिन वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे पे? हाँ जी, वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे में सबसे बड़ा मैसेज तो यही है कि ये सारी मोड ऑफ ट्रांसमिशन जो है हमें पता है कि इस तरीके से ये ट्रांसमिट होता है, तो इन चीज़ों में बड़ी एहतियात की ज़रूरत है। हमें एहतियात की ज़रूरत है कि हम जो किसी अच्छी जगह से अपना इलाज कराएं जहाँ पे प्रॉपर स्टरलाइजेशन होती हो। हम देखें कि आपके लिए नया सिरिंज, नई नीडल इस्तेमाल हो रही है हर दफ़ा कि नहीं हो रही। ब्लड ट्रांसफ्यूजन अगर आप ज़रूरत पड़ रही है, खुदा न खास्ते किसी अच्छे ब्लड बैंक से लिया गया है कि नहीं लिया गया। जब आप किसी ब्यूटी पार्लर पे जा रही हैं या किसी बार्बर पे जा रही हैं तो देखें आपके ऊपर जो रेजर्स वगैरह यूज़ हो रहे हैं या दूसरी नीडल्स हो रही हैं या दूसरी इक्विपमेंट जो यूज़ हो रहा है वो उसका मेयार कैसा है, वो उसमें ब्लेड चेंज हो रहा है, नीडल चेंज हो रहे हैं, इक्विपमेंट चेंज हो रहा है कि नहीं हो रहा। तो ये सारी चीज़ें एहतियात में आती हैं। फिर सेक्स के लिहाज से भी वो है कि एहतियात की ज़रूरत है, क्योंकि खासतौर से हेपेटाइटिस बी जो है सेक्चुअली ट्रांसमिट बड़ी आसानी से हो सकते हैं। तो उसमें भी एहतियात की ज़रूरत है कि प्रॉपर पता हो कि फैमिली में किस किस को हेपेटाइटिस बी और सी है। तो जैसे पहले भी बताया गया है कि वो साथ उठने बैठने से तो नहीं लगता है हेपेटाइटिस बी, और खाना सांस लेने से, छींकने से, खांसने से नहीं लगता। खाना साथ में खाने से या बाथरूम शेयर करने से भी हेपेटाइटिस बी और सी नहीं लगते। लेकिन ये कि बॉडी सिक्रीशंस में ये मौजूद हो सकते हैं, तो वहाँ से ये एक दूसरे को ट्रांसमिट हो सकते हैं। जी वसीम साहब, आपका क्या मैसेज है आज के दिन? आई थिंक अवेयरनेस के बारे में है कि जैसे जैगम ने बताया कि लोगों को पता होना चाहिए कि हेपेटाइटिस फर्स्ट ऑफ ऑल क्या है। इसकी जो मिथ्स मशहूर हैं उनके बारे में कम से कम तवज्जो देनी चाहिए, बिकॉज माहौल में देखिए जब भी कोई मरीज़ आता है तो वो डेफिनेटली ये चीज़ कहता है हमने ये सुना, किसी ने कहा। भाई किसने कहा, किसने सुना, ये चीज़ें बड़ी कॉमन है हमारे माहौल में। लोगों की जो न्यूट्रिशन है, जो खाना है, वो इस हद तक बदमिजाज ख़राब कर दिया जाता है हेपेटाइटिस के बाद कि ऑलरेडी लिवर ख़राब हो किसी का या फंक्शन नहीं कर रहा हो या हेपेटाइटिस हो तो आपकी भूख ख़राब हो जाती है या आपको नाज़िया वॉमिटिंग होता है, तो उसके बाद खाने में इतनी सिग्निफिकेंट तब्दीली हो जाती है परहेज़ की वजह से कि न्यूट्रिशनली आप डेफिशिएंट हो जाते हैं। उससे मर्ज बढ़ता है, ख़त्म नहीं होता। जैगम क्लियरली आपको बता चुके हैं कि खाना साफ़ सुथरा होना चाहिए, बट उसके अंदर न्यूट्रिशनल कंटेंट सब वही होने चाहिए जो एक नॉर्मल आदमी खाता है। दूसरा, आई थिंक ऑल द मोड्स ऑफ ट्रांसमिशन जिसका जिक्र किया है, जिसमें ब्लड एंड ब्लड प्रोडक्ट्स जो हैं उनकी स्क्रीनिंग बहुत, सो तशख़ीस दैट मीन्स कि आपके मिथ्स ख़त्म हो जाएं। फिर ये कि डायग्नोस्टिक्स कि आपको कोई प्रॉब्लम है या आपको कोई तकलीफ हो रही है, गो एंड सी अ डॉक्टर आप, ताकि वो आपकी बीमारी की तशख़ीस कर सके, रेलेवेंट ब्लड टेस्ट कर सके। जैसे आप फरमा रही थी कि क्या सी HIV एड्स बन सकता है, तो ऐसा तो नहीं है। तो HIV एड्स के अलग टेस्ट हैं, सी के अलग टेस्ट हैं। आपको कुछ भी खुदा न खास्ता हो सकता है, लेकिन उसके टेस्ट अवेलेबल हैं, आप वो करा लीजिए। वंस द डायग्नोसिस हो जाती है तो फिर उसके बाद ट्रीटमेंट एस्पेक्ट्स आर वेरी सिंपल एंड क्लियर। एक्यूट में आमतौर पे सपोर्टिव एंड सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट दिया जाता है, और जब क्रॉनिक हो जाए तो उसके लिए तो बहुत अच्छी, बहुत काबिल एतमाद दवाइयाँ मौजूद हैं, एंड दे आर ऑल क्योरेबल। देखिए ना, सबसे बड़ी बात यह है कि आप बीमारी को क्योर कर सकते हैं। आप डायबिटीज़ को क्योर नहीं कर सकते, आप मोस्ट ऑफ द टाइम हाइपरटेंशन को क्योर नहीं कर सकते, लेकिन हेपेटाइटिस को आप क्योर कर सकते हैं। ठीक है, थैंक यू सो मच डॉक्टर वसीम, थैंक यू सो मच डॉक्टर जैगम। कीमती वक्त निकाल के आप लोग आज यहाँ आए हैं। मुझे पूरा यकीन है कि आज का दिन जो है आपको बहुत बिजी होगा, लेकिन बहुत बहुत शुक्रिया यहाँ आने का। जी, आपको जो है पता चल गया होगा कि इस बीमारी से
बचा जा सकता है और ये क्योरेबल है। हेपेटाइटिस के बारे में सारी जो इन्फॉर्मेशन थी वो हमने आपको दी।